अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि कोई हॉरर स्टोरी शेयर करें, लेकिन मसला ये था कि कोई इतनी अच्छी हॉरर स्टोरी नहीं मिल रही थी कि आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। तो आज की जो स्टोरी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो मेरे ही एक सब्सक्राइबर की ट्रू हॉरर स्टोरी है। तो उन्होंने अपना नाम बताने से मना किया है, तो हम उनका फ़र्ज़ी नाम रख लेते हैं अहमद। तो अहमद की स्टोरी हम अहमद की ही ज़ुबानी सुनेंगे। तो चले वीडियो शुरू करते हैं। तो अहमद बताते हैं कि 2 साल पहले वो अपने यूनिवर्सिटी की छुट्टियों में अपने गांव गए। अच्छा, जो लोग गांव में रहते हैं उनको पता होगा कि जब गर्मियां आती हैं तो फैमिलीज़ छतों पर सोती हैं। सारे अपनी चारपाइयाँ ले जाते हैं, बिछाते हैं। अगर बारिश वगैरह का कोई मसला होता है या मौसम ख़राब होता है तो सारे नीचे आ जाते हैं। तो अहमद का भी इसी तरह से था कि वो अपने गांव गए और गर्मियों का मौसम था क्योंकि, तो इसलिए पूरी फैमिली उनकी छत पर सो रही थी। एकदम से बारिश होने लगी तो फैमिली जल्दी जल्दी अपनी चारपाइयाँ लेके नीचे चली गई। अहमद कहते हैं कि मैं नीचे जाने के बजाय मैंने सोचा कि जो यहाँ पर चटाई मेरे पास पड़ी है उसको अपने ऊपर ओढ़ लेता हूँ, और जब बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ होगी या पानी मुझे तंग करने लगेगा तो फिर मैं नीचे चला जाऊँगा। अभी अपनी नींद में क्या ख़राब करूँ। वो बताते हैं मैं बड़े मज़े से सो रहा था कि एकदम से मुझे 2 बिल्लियों के चीखने की आवाज़ आई, और मुझे यूँ लगा जैसे कि वो बहुत ही बुरी तरह से लड़ रही हैं और छत पे सिर्फ और सिर्फ उन बिल्लियों के चीखने की ही आवाज़ें थीं। तो अहमद थोड़ी देर तो वेट करते रहे कि बिल्लियाँ थोड़ा सुकून में आ जाएं, लेकिन बिल्लियों की आवाज़ें थी कि ख़त्म ही नहीं हो रही थी। अहमद ने क्या किया कि सोचा कि मैं ऐसा करता हूँ कि इनको उठ के जो पास जूता पड़ा है वो मार देता हूँ। लेकिन फिर वो कहते हैं मैंने सोचा मेरी नींद फजूल में ख़राब होगी तो अभी खुद ही थोड़ी देर में ये चुप हो जाएंगी, और ऐसा ही हुआ। थोड़ी देर में वो चुप हो गई। उसके बाद इनको अभी थोड़ी सी नींद आई ही थी कि एकदम से इनको यूँ लगा जैसे इनकी चारपाई के नीचे आके बिल्ली ने चीख मारी हो। ये एकदम से उठे हैं, जूता इन्होंने उठाया है और जैसे इन्होंने नीचे देखा बिल्ली नहीं थी, तो ये समझे कि शायद दूसरे घर में भाग गई होगी ये। फिर से ये सो गए, और अभी इनकी आंख लगी ही थी कि फिर से इनको अपने राइट साइड पर बिल्ली के चीखने की आवाज़ आई। एकदम से ये हड़बड़ा के उठे और जूता मारने की कोशिश की है तो देखा बिल्ली नहीं है, और आवाज़ दूसरी साइड से आने लगी। दूसरी साइड जब देखा वहाँ पर भी बिल्ली नहीं है, फिर आवाज़ दूसरी साइड से, यानी कि जिस साइड को देखते आवाज़ उसके ऑपोजिट आने लगती। तो ये हैरान कि ये क्या हो रहा है। इतने में इनकी नज़र सामने पड़ती है। सामने वाली दीवार पर इनको एक काली बिल्ली बैठी हुई नज़र आती है जो कि इन्हीं को देख रही है, और ये परेशान होके उसको देखने लगे कि ये क्या चीज़ है। उस बिल्ली की आंखें रेड थीं, और ये बताते हैं कि देखते ही देखते वो बिल्ली इतनी बड़ी हो गई जैसे कि कोई चीता हो। फिर ये बताते हैं कि मैं तो डर गया और मुझे पता चल गया कि ये कोई और ही मखलूक है, कोई और ही चीज़ है। तो ये कहते हैं कि अभी मैं भागने का सोच ही रहा था, लेकिन मुझ में बिल्कुल हिम्मत नहीं थी। आपको पता है ना, जब आप डर गए होते हो तो आपको समझ ही नहीं आ रही होती कि हम क्या करें। तो ये बताते हैं कि बिल्ली का साइज़ बढ़ते बढ़ते बिल्कुल इस तरह हो गया जैसे चीता है, और उसके बाद उसने अपनी पोजीशन इस तरह से संभाली जैसे अब वो मुझ पे छलांग लगाने लगी है। तो जैसे ही इन्होंने ये चीज़ देखी है ये एकदम से चीखे हैं और नीचे को भागे हैं। नीचे इनके पेरेंट्स भी इनकी चीख सुनकर एकदम से जाग गए और ये नीचे जाके बेहोश हो गए। जब इनको होश आया तो इन्होंने देखा कि एक मौलवी साहब हैं जो कि इनके ऊपर कुछ पढ़ के दम कर रहे हैं। पेरेंट्स ने ये समझा कि बच्चा डर गया है ऊपर अकेले सोते हुए, तो इसलिए दम के बाद ये ठीक हो जाएगा। माँ ने भी जो है कुछ आयात, कुछ सूरतें वगैरह पढ़ के इनके ऊपर फूंकी, और उसके बाद ये कहते हैं कि सारे सुकून से सो गए। लेकिन फिर ये बताते हैं कि इनकी ज़िंदगी से सुकून ख़त्म हो गया। इनको बिल्लियों की आवाज़ें बहुत ज़्यादा आने लगी। जहाँ पर ये बैठे होते, जहाँ पर ये कोई काम कर रहे होते, बिल्लियों के गुर्राने की, यानी कि गुस्सा करने की, की आवाज़ें आने लगती हैं। उसके अलावा इनको गंदे गंदे ख्वाब आने लगे, डरावने किस्म के, हॉरर, जिसमें ये बताते हैं कि कभी मुझे वो लोग नज़र आते जो बहुत भयानक होते, कभी वो लोग नज़र आते जिनका सर कटा होता, कभी ऐसी औरतें नज़र आती जो कि बहुत ही गंदी और स्केरी शक्ल की होती। और ये चीज़ें इनके साथ बहुत ज़्यादा होने लग गई और ये बहुत ज़्यादा डरने लग गए। इन्होंने अपनी फैमिली को बताया, इनकी फैमिली ने इनके ऊपर दम दुरूद वगैरह करवाया, कुरानिक वर्सेस पढ़ के फूंका, इनको नमाज और कुरान की पाबंदी करने का कहा। लेकिन
ایسا ہوا کہ ان کا ڈر ختم ہی نہیں ہوتا تھا، کیونکہ یہ واقعات ان کے ساتھ ہو رہے تھے. تو یہ بتاتے ایک دفعہ میں پڑھ رہا تھا اور مجھے پھر سے بلی کے غرانے کی آواز آئی اور میں ڈر کے اپنی ماں کے پاس گیا تاکہ وہ کچھ پڑھ کے میرے اوپر پھونک دے اور یہ جو خطرناک آوازیں ہیں یہ تو ختم ہونا. تو یہ اپنی والدہ کے پاس گئے اور والدہ الماری کی طرف منہ کر کے کچھ کام کر رہی تھی. تو انہوں نے اپنی والدہ کو آوازیں دی، لیکن ان کی والدہ نے ان کی طرف منہ کر کے نہیں دیکھا. تو یہ اپنی امی کے بالکل پاس جا کے کھڑے ہو گئے اور ان کو آواز دی کہ امی. تو ان کی امی نے ایک دم سے سر موڑ کے ان کو دیکھا اور انہوں نے جو شکل دیکھی وہ ان کی امی کی نہیں تھی. یہ بتاتے ہیں کہ اس عورت کا عجیب و غریب کالا رنگ تھا، اس کی آنکھیں ریڈ تھیں، وہ جب ہنس رہی تھی تو اس کا ایک کان سے دوسرے کان تک اس کا منہ کھل رہا تھا اور وہ ان کو کہہ رہی تھی آؤ میرے ساتھ چلو، آؤ میرے ساتھ چلو. تو یہ ڈر کے چیخ مار کے وہیں پر بے ہوش ہو گئے. اس کے بعد ان کے گھر والوں نے پھر سے مولوی صاحب کو بلایا، انہوں نے پھر ان پہ دم درود کیا، ان کو ہوش آ گیا. اس کے ساتھ ہی یہ بتاتے ہیں کہ گھر میں بھی اس طرح کے واقعات ہونے لگ گئے. اکثر اس طرح سے ہوتا، کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی آواز آ رہی ہے، وہ جا کر دیکھتے جب گھر والے تو وہاں کوئی بھی نہیں ہوتا. واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی ہے، گھر والے جا کے دیکھتے کوئی بھی نہیں ہوتا. امی ان کی سو رہی ہوتی تھیں، ایک دم سے ان کو یوں لگتا ہے جیسے کسی نے ان کی چارپائی کھینچی ہے، کسی نے ان کو ٹانگ سے پکڑ کے کھینچا ہے، کسی نے انہوں نے جو اپنے اوپر چادر لی ہوتی تھی وہ کھینچ دی ہے. تو ان شارٹ یہ کہ ان کے گھر میں کافی زیادہ اس طرح کے واقعات ہونے لگے، لیکن سب سے زیادہ سفر جو کر رہا تھا وہ یہ انسان تھا. فیملی والوں نے ان سے بات کرنی چھوڑ دی، بہن بھائیوں نے ان کی طرف دیکھنا چھوڑ دیا، اسکول کے فرینڈز ان سے ڈرنے لگ گئے. ان کو ان کی شکل میں کوئی اسکیری چیز نظر آتی تھی، وہ ان سے ڈر کے دور ہونے لگے. تو یہ بتاتے ہیں میں اتنا پریشان ہو گیا تھا کہ میں نے سوچا کہ مجھے سوسائڈ کر لینی چاہیے. تو انہی سوچوں میں یہ تھے کہ ایک دن پھر بیٹھے بیٹھے انہوں نے اس طرح کی آوازیں سنی ہیں اور یہ ڈر کے مارے پھر بے ہوش ہو گئے. ان کو جب ہوش آیا ہے تو انہوں نے دیکھا کہ وہ مولوی صاحب جو کہ ان کے اوپر دم کیا کرتے تھے ان کے ساتھ ایک بزرگ ہیں، اور بزرگ نے آ کے ان سے پیار سے پوچھا کہ بیٹا کیا ہوا. تو یہ کہتے ہیں کہ ان کی اس پوچھنے کے انداز میں اتنا سکون تھا کہ میں سارا کچھ ان کو بتانے کے بعد رونے لگ گیا اور روتا گیا روتا گیا روتا گیا. تو کہتے کہ اس نے مجھے کہا کہ آپ لیٹ جاؤ اور اپنے پاؤں کا انگوٹھا میرے ماتھے پر رکھا اور آنکھیں بند کر کے اندر ہی اندر نہ جانے کیا پڑھنے لگے. تو یہ چیخنے چلانے لگے، ان کو یوں لگ رہا جیسے کوئی ان کی کھال کھینچ رہا ہے، کوئی ان کی سکن کھینچ رہا ہے. اور اسی درد میں، اسی تکلیف میں یہ احمد بے ہوش ہو گئے. تو ان کے بھائی بتاتے ہیں کہ تم تقریباً 2 گھنٹے تک بے ہوش رہے ہو اور مولوی صاحب مسلسل کچھ نہ کچھ پڑھتے رہے ہیں اور تم ان کے پاؤں کے نیچے تڑپتے رہے ہو، لیکن اتنا ان میں زور تھا کہ تم پورا زور لگانے کے باوجود ان کو گرا نہیں پائے. 2 گھنٹے کے بعد ان کو خود ہی ہوش آیا ہے اور یہ بتاتے ہیں کہ مجھے یوں لگا جیسے میرے کندھوں پر کوئی بوجھ تھا، میرے دماغ پر کوئی بوجھ تھا جو ایک دم سے اتر گیا ہے. تو کہتے کہ مولوی صاحب نے پھر مجھے پانی دیا پینے کے لیے اور کہا کہ اس کو 30 دن کے لیے پینا ہے اور انشاءاللہ تم ٹھیک ہو جاؤ گے. تو کہتے میں خود کو اتنا لائٹ، اتنا ہلکا پھلکا محسوس کر رہا تھا کہ میں مولوی صاحب کے گلے لگ کے پھر سے رونے لگ گیا. تو اس کے بعد یہ بتاتے ہیں کہ مولوی صاحب نے گھر والوں کو بھی پانی دیا پینے کے لیے اور انہیں کہا کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. تو وہ بتاتے ہیں کہ واقعی ہی 30 دن کے اندر اندر ہی یہ ساری چیزیں ختم ہو گئیں. ایسا کوئی مسئلہ نہیں تھا کہ کوئی آوازیں آتی ہیں، کوئی خطرناک شکلیں نظر آ رہی ہیں، کوئی ڈرانے خواب نظر آ رہے ہیں. اور پھر یہ بتاتے ہیں کہ اب 2 سال ہو گئے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. پتہ نہیں یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں جس کا ہمیں نہیں پتہ، جو ہمیں نظر نہیں آتی لیکن ہمارے آس پاس ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس طرح کی چیزوں کے شر سے محفوظ رکھیں، ہم سب کی حفاظت کروائیں. ہمارے مسلمانوں کے اللہ تعالیٰ ہیں، آپ جو نان مسلمز ہیں آپ کے گاڈ یا بھگوان یا جو بھی ہیں، آپ لوگ کی حفاظت کریں. اسی کے ساتھ ویڈیو ختم کرتے ہیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.